टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं सोशल कॉमर्स इंडस्ट्री के बारे में। यहाँ पे ई कॉमर्स की भी बात की जाती है, सोशल इंडस्ट्री भी बहुत फेमस हो रही है और हाइपर लोकल भी एक टर्मिनोलॉजी है, हम कह सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें हैं क्या, और इनसे आजकल खासकर कोविड-19 स्टार्ट होने के बाद कैसे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं लोग, तो इस पर बात करेंगे। हमारे साथ वेरी एक्सक्लूसिव गेस्ट स्टूडियो में मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अजजद अब्दुल लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, CEO ऑफ बाजार घर। अस्सलाम वालेकुम अजजद, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया आपका। अजजद, ये बताइए कि ये तीनों चीज़ें खासकर सोशल कॉमर्स या फिर ई कॉमर्स या हाइपर लोकल, एक्चुअली ये है क्या और ये इंडस्ट्री कैसे काम कर रही है? ठीक है, चलें जी। कोविड की बात जैसे आपने की है, तो कोविड की वजह से अगर आप देखेंगे कि अगर आप लास्ट 2 इयर्स में देखेंगे तो जो भी लोग ऑनलाइन काम कर रहे थे, अगर आप अमेजोन को देख लें, टू नेम वन, राइट, दे मेड सब्सटैंशियल गेन्स, दे मेड सब्सटैंशियल सेल्स। आप अगर करीब की मार्केट में देखेंगे तो आपको इंडियन जो ई कॉमर्स जाइंट्स हैं वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी नज़र आएगी व्हेन इट कम्स टू मार्केट कैपिटलाइजेशन। ठीक है, देखें, कॉमर्स हो गई, इंटरनेट आया 95 लेट 90s में जब आया, तो लोगों ने कहा इसके थ्रू हम, क्योंकि ट्रैवलिंग दूर हो गई, आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी चाहिए, प्रोडक्ट्स की नेचर डिफरेंट हो गई, मैन्युफैक्चरिंग हब्स दुनिया में डिफरेंट बनने शुरू हो गए, तो इंटरनेट ने इन सबको कनेक्ट कर दिया। ये हो गया ई कॉमर्स, राइट। ठीक है, तो बेसिकली हम इंटरनेट को इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं कोशिश करूँगा कदरे आसान ज़बान में समझाऊँ, और लोग उसकी बदौलत, अब चाहे आप ई कॉमर्स का पेज बना लें, कोई वेबसाइट बना लें, ये सारा ई कॉमर्स का पार्ट है। हुआ ये कि तकरीबन 3 से 4 साल पहले के करीब ये हुआ कि अब ह्यूमन है ना, कोई चीज़ नहीं चाहिए, राइट। जो हमारा शॉपिंग में अगर आप जनरली देखें तो उसमें एक एक्सपीरियंस की कमी महसूस हो रही थी, तो चाइना ने ये किया। ये चाइना में स्टार्ट हो चुका है। चाइना, अगर मैं आपको बात करूँ सोशल कॉमर्स की, उनकी मार्केट $100 बिलियंस क्रॉस कर चुकी है। एग्जैक्टली, राइट। अब उसमें ये हो गया कि अब आपके पास सोशल प्लेटफॉर्म्स आ गए, चाहे बीट फेसबुक, बीट इंस्टा, बीट एनी सोशल प्लेटफॉर्म। आप क्या कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ना एक तो लोगों का वक्त ज़्यादा गुजरता है, तो उन्होंने ये लोगों ने डिटरमिन किया कि दिस इज़ अनदर अपॉर्चुनिटी जहाँ पे आप चीज़ें बेच सकें। अच्छा, ये जो सोशल पे जहाँ ना सिर्फ आप अपना टाइम लगा रहे होते हैं, आपके पास ये अपॉर्चुनिटी भी होती है कि आप ना इंगेज कर पाएँ। आपने पाकिस्तान में देखा होगा, बहुत सारी खवातीन हैं, शोज़ कर रही होंगी, कोई घर से बैग भेज रही है, मैंने देखा है कोई घर से अचार भेज रही है, लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, वो उसका जवाब दे रही है, यू नो ऑल दैट थिंग। दिस इज कॉल्ड सोशल कॉमर्स, जहाँ पे आप सोशल कनेक्टिविटी लेके आ गए। अब जो नया एक बज़वर्ड, अगेन इतना नया शायद पाकिस्तान में थोड़ा नया हो, लेकिन वो जो है वो है हाइपर लोकल। हाइपर लोकल हो गया कि अब आप ना एक लोकलाइज्ड इकोसिस्टम बनाएंगे। अच्छा। जैसे आप ये सोचिए कि जैसे लेट्स सपोज मैंने ग्लास खरीदना है, राइट। अब ये ग्लास आपने गई और किसी आपने ई कॉमर्स की प्लेटफॉर्म से खरीदा, हो सकता है लाड़काना में दस्तयाब हो, एंड यू आर इन लाला मूसा। सो लाड़काना से चलेगा, किसी वेयर हाउस में जाएगा, फिर पैक होगा, फिर लाला मूसा में आएगा, और इट विल गोइंग टू टेक एटलीस्ट 3 days, राइट। ठीक है। जस्ट इमेजिन कि आपने गिलास खरीदना है और आपका प्लेटफॉर्म आपके 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 4 किलोमीटर में बताएगा कि नताशा जी ये दुकानें हैं, जो आप प्रोडक्ट देख रही है यहाँ पे भी अवेलेबल है। तो उससे होगा कि एक लोकलाइज्ड इकोसिस्टम बन जाएगा, नंबर 1। दूसरी बात ये होगी कि जो 3 दिन लगते थे ना प्रोडक्ट के आने में, अब आप जस्ट इमेजिन के 2 किलोमीटर, 1 किलोमीटर पे एक मार्केट है, राइट, और वो बंदा उठाएगा, क्योंकि अब रेंज में आ गई, वो हो सकता है खुद डिलीवर करवा दे, या जब लोकल पार्टनर्स हैं, बहुत सारे बाइक राइडिंग एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, वो उसके थ्रू आपके घर पहुंचा देगा। तो आपको ये सहूलत होगी कि आपके पास चेंज कराने की, रिटर्न करने की, बिकॉज अब एक्सेस आ गई आपके पास। तो हाइपर लोकल बेसिकली लोकल इकोसिस्टम पे काम कर रहा है। सो जो नेक्स्ट चीज़ है ना, जिस तरह अगर आप यूके में देखेंगे ना, अब यूके में एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ आ गई कि लेट्स सपोज आप बिजी हैं, जैसे आजकल, राइट, आपके पास शॉपिंग का टाइम नहीं होता होगा, आपने सोचा यार आई नीड टू हैव अ स्कार्फ, आपको 2 समझ में आ रहे हैं, एंड यू आर नॉट श्योर कि विच वन टू बाय। तो अगर आप हाइपर लोकल के सिनेरियो में होंगी ना, तो वो बंदा आएगा और वो 6 स्कार्फ लेके आएगा। ओके, आप एक पिक करोगे और 5 वो वापस लेके चला जाएगा, जो कि ई कॉमर्स के आज के जो सेटअप उसमें मुमकिन नहीं है, राइट। सो ये है सारी चीजें आपके फिंगर टिप्स पे। इस पे मजीद बात करेंगे कि लोकल इको जो आपने बताया ये सिस्टम है, ये एक्चुअली है क्या।
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम लोकल इकोसिस्टम पे बात कर रहे थे। आपके फिंगर टिप्स पे आजकल ऑनलाइन शॉपिंग जिसे हम कहते हैं वो मौजूद है, लेकिन जब बात हो रही है चॉइस की तो चॉइस जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि हमारे पास 10 चीज़ें मौजूद हो और उसमें से एक हमें पिक करनी हो। तो ये चीज़ें हमारे बोलते हैं ना कि माइंड चेंज हो जाता है जल्दी से, फ़ौरन से। तो ये चीज़ें सामने हो तो इससे फ़ायदा उठाना मैं समझती हूँ बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। अजद साहब मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अजद साहब, कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये पाकिस्तान के नाजरीन के लिए और हम कह सकते हैं कि पूरी दुनिया के लिए ही? देखिए, अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ ना तो अभी तो मेरे हिसाब से एज अ पाकिस्तान में ना ई कॉमर्स, फॉरगेट अबाउट सोशल कॉमर्स या हाइपर लोकल, अभी ना हम लोग इन्फेंसी स्टेज पे हैं। अच्छा। आपको एक मजे का स्टैट सुनाता हूँ कि जैसे पाकिस्तान की अप्रॉक्सीमेटली आबादी आ गई 220 मिलियन, राइट? आप उसको ना फ्रेगमेंट करें कि खवातीन को उठाएं जो 15 साल से 55 ईयर्स की है। अच्छा। राइट? ये जो पॉपुलेशन है ये ईरान की टोटल पॉपुलेशन के बराबर है, राइट? और ईरान का जो ओवरऑल ई कॉमर्स सेटअप है वो पाकिस्तान से इफेक्टिवली 17 टाइम्स ज़्यादा है। अच्छा। सो पाकिस्तान के पास तो अभी ई कॉमर्स में जाने के लिए इतना पोटेंशियल है कि अभी अगर 2, 3, 4 बड़े प्लेयर्स भी आ जाते हैं तो मार्केट पोटेंशियल इज ह्यूज डेफिनेटली जी। ये बस वो है कि इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम कि आप बस वेट कर रहे हैं कि कोई आएगा एंड ही गोइंग टू टेक दिस अपॉर्चुनिटी। अब कौन लेता है वो अपॉर्चुनिटी वो देखने वाली बात है। राइट, लेकिन अभी यहाँ पर रूम बहुत मौजूद है, रूम यहाँ पे रूम ही space रूम है बहुत जी, रूम ही रूम है। अच्छा, क्या दिखाई दे रहा है वेस्ट में कल्चर, क्या दिखाई दे रहा है चाइना की मार्केट्स के बारे में? ऑनलाइन शॉपिंग, ऑनलाइन जो है अब सारी चीज़ें बढ़ती हुई नजर आ रही है, खासकर कोविड ने बहुत सपोर्ट किया है। कोविड ने बहुत सपोर्ट किया जी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अगर आपको मैं एक और बात बताऊँ ना, चाइना तो दे हैव इफेक्टिवली मास्टर्ड द सोशल कॉमर्स, राइट? आहिस्ता आहिस्ता ये यूएस में जा रहा है और आपको मतलब मेरे लिए थोड़ी हैरानकुन बात थी कि जो बिग ब्रांड्स हैं, मे बी आई कैन नॉट नेम देम राइट नाउ, वो भी अब सोशल कॉमर्स पे जाके एंगेज हो रहे हैं। दे आर एंगेजिंग विद द इन्फ्लुएंसर्स ताकि वो अपनी प्रोडक्ट्स को मार्केट कर सकें इफेक्टिवली, राइट? सो चाइना इज कैचिंग, यूएस इज कैचिंग अप, लेकिन चाइना का दे आर डूइंग वेरी वेल एज फार एज सोशल कॉमर्स इज कंसर्न। अच्छा, आपका सॉरी एक सवाल था लोकल मार्केट पे, वो सॉरी आई मिस द पॉइंट, क्या था आपका सवाल? लोकल मार्केट कैसे दिखाई दे रही है लोकल? अच्छा, हाँ, या कोविड का के पॉइंट बाद? था आपका, हाँ। ठीक है। अब कोविड में ये हुआ कि एक्चुअली ये काम मैंने जस्ट टू हैव अ फील, ये काम मैंने खुद भी किया। पाकिस्तान में अगर आप फेसबुक पे खोलेंगे तो आई एम वेरी हैप्पी, आपको बहुत सारी खवातीन नजर आएंगी, बहुत सारे यंग टैलेंटेड लोग नजर आएंगे, बिकॉज आई ऑलवेज फील कि आप अच्छे बंदे हैं, यू आर ब्रिलियंट, आपके पास एंड यू नीड एन एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम। तो हम यूजुअली उनको पुश कर रहे थे 2 साल पहले, 3 साल पहले, या तो आप राइडर बन जाओ या ड्राइवर बन जाओ, राइट? और फेसबुक की वजह से व्हाट आई हैव सीन इज कि देयर इज अ सेंस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, जहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं कि इन्होंने कुछ सामान यहाँ से लिया, यू आर डूइंग समथिंग एट योर होम, आप केक बेच रही है, छोटी एग्जाम्पल है बट इट्स वेरी पावरफुल कि आप होम कॉटेज जो है दे आर यूजिंग द सोशल कॉमर्स प्लेटफॉर्म और दे आर सपोर्टिंग देयर फैमिली। सो पाकिस्तान में फेसबुक के थ्रू सेल्स इज फिनोमिनल। मतलब सोशल मार्केटिंग भी कह सकते हैं। सोशल मार्केटिंग यूजिंग द फेसबुक इंस्टा अप्रोच, यू आर एक्चुअली सेलिंग प्रोडक्ट्स। आपने कहा कि पहले जो एक हाउस होल्ड होती थी और उनके लिए बाहर निकलना मुश्किल होता था, लेकिन अब उनके लिए एक ये है कि वो घर से ही बैठकर काम कर सकती हैं और मार्केटिंग उनके लिए पर्सपेक्टिव वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। Exactly. उसके लिए उनको बहुत ज़्यादा बजट निकालने की ज़रूरत नहीं है, वो सिर्फ फेसबुक और सोशल मीडिया के थ्रू मार्केटिंग कर सकती हैं अपनी प्रोडक्ट की। बिल्कुल जी, देखिए मतलब थैंक्स टू दीज साइट्स अगेन, जो कि कुछ बैन भी हो गई है पाकिस्तान में, उन्होंने ये सपोर्ट किया पाकिस्तान को कि इन द लास्ट 5 years। अच्छा, एक मजे की बात बताता हूँ, पाकिस्तान का जो ई कॉमर्स ग्रोथ रेट है ना, वो जो दुनिया में टॉप 5 कंट्रीज में आता है। अच्छा, राइट? जो CAGR है ऑफ ई कॉमर्स अक्रॉस द वर्ल्ड फॉर द नेक्स्ट 4 years, वो 15% पे लोग एस्टिमेट कर रहे हैं। ठीक है। Whereas अगर मैं सोशल कॉमर्स की बात करूं तो उसके लिए जो CAGR देखा जा रहा है वो इट विल गोइंग टू हिट 31%, यानी कि डबल द नॉर्मल पेस, राइट? अच्छा, अब उसमें जो एक चीज़ इंपॉर्टेंट थी ना कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में सोशल कॉमर्स का फिनोमेना इसलिए ज़्यादा उसको लोगों ने एक्सेप्ट किया कि एक तो ना रीजनल लैंग्वेजेस बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, पाकिस्तान में 50 से ज़्यादा लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, राइट? फ्रॉम वन एंड टू अनदर। बस अगर आप यूएस में जाएंगे तो वहाँ पे चले एक मेन आ गई इंग्लिश और एक स्पेनिश आ गई, 2 आ गई। पाकिस्तान में यहाँ से शुरू हो बल्ती, सिंधी, पंजाबी, पश्तो, ऑल दैट।
اور جو اچھا اجز صاحب میں آپ کو پاز کروں گی, ایک انٹرنیشنل ایجنسی کی بھی تھیوری ہے, یہ رپورٹ ہے کہ میک اور بریک بالکل جو ہے وہ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ای کامرس کے اوپر. تو ایکچولی یہ کیا ہے؟ بیسیکلی ایک انٹرنیشنل مارکیٹنگ ایجنسی ہے جو کہ کام کرتی ہے ای کامرس پہ. انہوں نے کہا جو اگلے 3 سے 4 سال ہیں دیر کچھ بھی اے پوزیشن جہاں پہ جو نیٹو لینگویج ہے نا وہ میک اور بریک کرے آپ کے ای کامرس کے ایکو سسٹم کو. اچھا, بیکاز لیٹ سپوز پیپل وانٹس ٹو انگیج, پیپل وانٹس ٹو ریلیٹ دا شاپنگ ان دا لینگویج. جیسے مزے کی بات بتاؤں کہ میں نے کہا ایران از ڈوئنگ ویری ویل رائٹ, 17 ٹائمز آف پاکستان. ٹھیک ہے. اب جو ایران میں آپ ویب سائٹ جائیں گی نا دے آر بلنگول, وہ پرشین میں بھی ہیں اور انگلش میں بھی ہیں. اینڈ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید یہ ایک ریزن ہے جس کی وجہ سے لوگ زیادہ آتے ہیں اس سائٹ پہ, کیونکہ پاکستان کا اگر آپ لٹریسی ریٹ دیکھو بھی ہم 60% سے نیچے ہیں. سو ہمارے لیے شاید تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے وین اٹ کمس ٹو اسٹینڈرڈ ای کامرس فارمیٹ کہ یار میں انگریزی میں پڑھوں, آپ بھی دیکھیں گے اتنی لمبی ڈسکرپشن لکھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اٹس آلویز ایزی ٹو اسکپ تھنگس. سو سوشل کامرس اس وجہ سے میرے حساب سے گریٹ فینومینا, وی آر ویری مچ لوکنگ فارورڈ کہ کس طرح سے پاکستان میں پرفارم کرے گا. اچھا ایک کوشچن اور بھی حکم ہے, کیجیے. کوالٹی کا بھی ایک ایشو ہوتا ہے. سم ٹائمز آپ آرڈر کچھ کرتے ہیں اور ڈلیور کچھ ہو رہا ہوتا ہے. بالکل. اور جو بڑی کمپنیز بھی ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ یہ ایشوز ہو جاتے ہیں. سم ٹائمز وہ بلیک فرائیڈے یا فرائیڈے گڈ فرائیڈے کچھ اس ٹائپ کا بناتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جب وہ آپ کے پاس آتا ہے وہ چیز آپ کے پاس ڈلیور ہوتی ہے وہ 4 دن بعد خراب ہو جاتی ہے. ان ایشوز کو کیسے ٹیکل کریں گے آن لائن شاپنگ کے لیے, جو کہ زیادہ میرے حساب میں ہرڈل کریٹ کر سکتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ اصل میں پاکستان کی مارکیٹ میں نا سب سے بڑا جو چیلنج ہے نا وہ ٹرسٹ کا ہی ہے. اچھا ایک جس طرح انٹرنیشنل اسٹڈی ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک کسٹمر آپ کا خراب ہو نا وہ 16 لوگوں کو خراب کرے گا, بالکل, سب کو اور ایک کسٹمر خوش ہوگا تو صرف 4 نئے کسٹمرز لے کے آئے گا. دیکھیں وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ بلیک فرائیڈیز اور اس طرح کے ایونٹس آتے ہیں, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ بلینز آف ٹرانزیکشنز. ٹھیک ہے, ایز اے ہیومن بینگ سب سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن پاکستان میں یہ غلطیاں تھوڑی زیادہ ہوتی ہیں, جو مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ کوئی انسیڈنس نہیں ہے. اچھا, ہاں ہم نا فار سم ریزن نا ہم بزنس کو نا تھوڑا سا سم ٹائمس جو ہمارے آن لائن سیلرز بھائی ہیں, کیونکہ میں اس فریٹرنیٹی سے وہ تھوڑا سا گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. اچھا یار بھیجتے ہیں, دیکھی جائے گی. چلیے اس پر بھی مزید بات کرتے ہیں. دوبارہ ٹاپک پہ آتے ہیں, آن لائن شاپنگ اور خاص کر ای کامرس کے بارے میں بات ہو رہی ہے, سوشل نیٹ ورکنگ کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور ایکو سسٹم جو آج کل ایک نیو فینومینا ہے مارکیٹ کے اندر, یا کہہ سکتے ہیں ہم سرکولیٹ کرتے ہوئے آن لائن شاپنگ کے اندر دکھائی دے رہا ہے. اسجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید بات کریں گے. اسجد صاحب یور ٹیک آن. جی اچھا ایگزیکٹلی جب ہم ای کامرس کی بات کرتے ہیں تو آپ نے لوکل مارکیٹ کا بتایا. لوکل مارکیٹ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, لیکن اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کافی حد تک ہرڈلز کریٹ ہو رہی ہیں جب ڈلیوری پہ چیزیں آتی ہیں, کوالٹی کمپرومائز ہو جاتا ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں انشاءاللہ دا وے آئی سی اٹ کہ انشاءاللہ مارکیٹ امپروو کر رہی ہیں, اور اگر آپ ڈفرینٹ پلیٹ فارمس کو دیکھیں گے وہ یہ کر رہے ہیں کہ دے آر آلسو پروجیکٹنگ دا کمپنی اور دا وینڈر بیہائنڈ دیٹ پروڈکٹ. اچھا, تو میں اس کے لیے سمپل ایگزامپل دیتا ہوں. جیسے آپ یہ سمجھیں کہ جیسے آپ کا ایک اسٹور ہے اور میں کہہ رہا ہوں دس از نتاشا آرٹس رائٹ. اگر میں پروڈکٹ کے ساتھ لکھ رہا ہوں نتاشا آرٹس ہیں, پروموٹڈ بائی نتاشا آرٹ ہے, تو جب اور نتاشا آرٹ اس جگہ پہ لوکیٹڈ ہے تو پاسبلٹیز جو ہیں وہ تھوڑی کم ہو جائیں گی جب ہم فراڈ کی بات کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ کچھ پلیٹ فارمز یہ کر رہے ہیں کہ وہ انٹائرم ایک QC ڈپارٹمنٹ لے کے آ رہے ہیں, لاجسٹکس پارٹنر امپروو ہو رہے ہیں. سو انشاءاللہ اللہ کرے گا, اینڈ آئی ایم ویری ویری ہوپ فل کہ ود دا پیسج آف ٹائم آپ کو جو یہ ایررز ہیں اور جو یہ مسئلے مسائل ہیں تھوڑے کم ہونا شروع ہو جائیں گے ایز اے پرسنٹیج. ساری بات ہے مارکیٹ بڑھے گی تو مارکیٹ بڑھے گی, نمبرز بڑھیں گے, لیکن ایز اے پرسنٹیج جو ہے نا وہ کم ہو جائے گی انشاءاللہ. اچھا, ہماری اکانومی میں کتنا ویٹیج دکھائی دیتا ہے ای کامرس کا یا سوشل نیٹ ورکنگ مارکیٹنگ کا, اور اس کا جو ایک آؤٹ کم ہے آنے والے دنوں میں ایس ایم ایز کو کتنا پروموٹ کرتا ہوا دکھائی دے گا, اور ان کے لیے کتنا پازیٹیو ثابت ہو سکتا ہے؟ اصل میں دیکھیں انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ای کامرس کا ایک چیلنج یہ ہے کہ آپ کو نا اس کے لیے ایک آن لائن پلیٹ فارم چاہیے, ایک اسٹاف چاہیے جو اس کو مینٹین کرے گا, اینڈ دین یو نیڈ اے مارکیٹنگ بجٹ فار اٹ. جو ہمارے ایس ایم ای وینڈرز ہیں انفارچونیٹلی ان کے پاس اتنا بجٹنگ اویلیبل نہیں ہوتا. تو اگر آپ پاکستان میں دیکھیں گے اسٹارٹ اپس کی اگر آپ بات کریں تو دیر آر نمبر آف کمپنیز وچ آر کمنگ اپ, اور وہ کیا کر رہی ہیں, وہ ان ایس ایم ایز کو ٹولس دے رہی ہیں کہ یو ورک اینڈ یو فوکس آن دا کوالٹی آف دا پروڈکٹ اینڈ لیو دا لاجسٹکس ٹو اس. سو یہ بہت ضروری ہے, اور یہی چیز امپورٹنٹ ہے. دیکھیں آپ اس طرح سے سوچیں کہ اگر آپ پاکستان میں پروڈکٹس دیکھیں گے نا, پاکستان میں آپ کو بہت ساری نویلٹی پروڈکٹس مل جائیں گی رائٹ. میں ایک سمپل ایگزامپل دوں, رلی لے لیں آپ ایگزامپل رائٹ, رلی یو نو دیٹ چادر جس میں پیچز لگے ہوتے ہیں.
اب وہ ایک کسی گھر میں بیٹھ کے کچھ خواتین بنا رہی ہوں گی رائٹ, اینڈ سم ون ان صدر میں بیٹھ کے ایک بندہ بیچ رہا ہوگا, تو جو پریمیم ہے نا وہ بیسیکلی سیلر کے پاس رہتا ہے, مینوفیکچرر کے پاس نہیں رہتا, پلیٹ فارم مل جاتا ہے رائٹ. اب جسٹ امیجن کہ اس سوشل کامرس یا ای کامرس کی وجہ سے ہم وہ جو مینوفیکچرر ہے اس کو ایکسیس دے دیں, جسٹ امیجن کہ اس کو ہم تھوڑا سا پروفٹ دیں گے نا, وٹ ول بی دا امپیکٹ آن دا کوالٹی آف دا پروڈکٹ. اور جب وہ لوکل ایکو سسٹم ہوگا تو ظاہر بات ہے وہ گھر خوش ہوں گے, کمیونٹی ڈیولپ ہوگی, دے ول بی مور انکلائنڈ ٹورڈز ڈوئنگ مور ورک. اگر آپ کو آپ کے محنت کی مزدوری اچھی ملے گی تو آپ دل لگا کے کام کرو گے, آپ کی کوالٹی خود بخود امپروو ہوگی. تو دس از ہاؤ سی کہ اگر ہم جب یہ ڈاٹس انشاءاللہ ان دا نیکسٹ 3-4 ایئرس ملائیں گے پاکستان میں, تو جو کوالٹی آف پروڈکٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی امپروو کرے گی. اچھا, کوئی بھی چیز نیو آ رہی ہوتی ہے تو اس کے اندر اوبویسلی کوئی نہ کوئی کریکشن ریکوائر ہوتی ہے, تو جب سارے کریکشن جو ہے وہ صحیح کر لی جاتی ہیں, یا پھر جو اس میں ریکوائرمنٹ ہوتی ہے چیزوں کو فکس کرنے کی وہ چیزیں کر لی جاتی ہیں, تو پرابلم زیادہ تر سارٹ آؤٹ ہوتے ہوئے دکھائی دیتی ہیں. تو یہی وجہ ای کامرس میں یا آن لائن شاپنگ میں دکھائی دیتا ہے. چلیں جی اس پر مزید بات. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم آن لائن شاپنگ کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ازجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ازجد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. مارکیٹنگ کا جو نظریہ ہے یا مارکیٹنگ کے جو طریقہ کار ہیں وہ بھی کافی حد تک چینج ہوتے ہوئے دکھائی دیے. آج کے پروگرام میں ہم نے یہی کوشش کی کہ ڈیٹیل اس پہ بات کر سکیں اور ان کے جو انز اینڈ آؤٹس ہیں اس پہ بھی بات کر سکیں. دیٹس آل. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.